तरीम नाजरीन, आज हम आपको वाकया सुनाने वाले हैं रमज़ान मुबारक के महीने के एक नाफरमान लड़के का, जो कि कुत्ता बन गया। इस वाकये को एंड तक जानने के लिए हमारे साथ रहिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बेवा औरत के 2 बेटे थे और वो बहुत मुश्किल से ज़िंदगी गुजार रही थी। इस औरत का एक बेटा बहुत ही नेक फरमा बरदार था, जबकि दूसरा बेटा नाफरमान था। रमज़ान मुबारक का महीना चल रहा था। वो औरत और इसका छोटा बेटा नमाज पढ़ते, रोज़ा रखते। इन दोनों माँ बेटे ने कभी रोज़ा नहीं छोड़ा था, चाहे वो सूखी रोटी को पानी के साथ खाकर ही क्यों ना रखते। वो जिस हाल में रहते अल्लाह का शुक्र अदा करते। बड़े बेटे को माँ ने ज़बरदस्ती उठाया और कहने लगा, ये खाना खाकर मैं सहरी करूँगा, मुझे नहीं खाना ये बासी रोटी। वो फिर सारा दिन बिस्तर पर सोता रहा, लेकिन छोटा भाई रोज़ा रखकर मजदूरी की तलाश में निकल पड़ा, मगर उसको कहीं मजदूरी ना मिली। घर वापस आते हुए उसकी नज़र एक दुकान पर पड़ी, जिस पर लिखा हुआ था, सिर्फ रोज़ादार ही यहाँ से मुफ्त सामान ले सकते हैं। वो ये देखकर बहुत खुश हुआ। वो दुकान के अंदर गया, वहाँ पर एक बुजुर्ग बैठे हुए थे। उसने कहा, मुझे इफ्तार का सामान चाहिए। बुजुर्ग ने इससे कोई सवाल ना पूछा, बल्कि चुपचाप इफ्तार का सामान उसके सामने रख दिया। अल्लाह वाले बुजुर्ग ने कहा, एक दिन का सामान है और यहाँ पर एक ही दिन का राशन मिलता है, इसलिए यहाँ पर रोजाना आना पड़ेगा, पर शर्त ये है रोज़ा रखना ज़रूर, मगर बगैर रोज़े के यहाँ पर कोई चीज़ नहीं मिलती। जब वो घर गया तो उसकी माँ देखकर बहुत खुश हुई। उसके बेटे ने अपनी माँ को सारा वाकया सुनाया। इसका बेटा बोला, माँ ये सामान सिर्फ रोज़ादारों के लिए एक तोहफा है। अल्लाह ताला का कितना करम है कि आज हम भूखे पेट नहीं सोएंगे। अभी इफ्तार में कुछ टाइम बाकी था तो बड़ा बेटा उधर आ गया और आते ही खाना खाने लगा। माँ ने कहा, थोड़ा रुक जाओ, रोज़ा खुलने वाला है। उसने कहा, मुझे तो बस खाना खाना है, तुम जानो या तुम्हारा रोज़ा। माँ के लाख मना करने के बावजूद उसने रोज़े से पहले ही खाना शुरू कर दिया। ना ही रोज़ेदारों का एहतराम किया और ना ही कोई तमीज़। वो एक दिन का खाना था। इसने अपनी माँ और भाई के लिए कुछ भी ना छोड़ा, सवाए 2 खजूरों के। माँ और छोटे भाई ने वही खजूरें खाई और इसके बाद पानी पी लिया। जब वो नमाज के लिए मस्जिद में गया तो वहाँ पर उन्हीं बुजुर्ग को पाया। वो बुजुर्ग इस लड़के को अपने साथ लेकर गए और कहने लगे, ये गर्मा गर्म पराठे हैं, खुद भी खाओ और जाकर अपनी माँ को भी खिलाओ। वो लड़का अपने घर की तरफ इन पराठों को लेकर चल पड़ा। रास्ते में उसे गरीब बच्चा नजर आया, जिसकी बहन इसके साथ थी। इसका बहुत बुरा हाल था, वो जोरों कतार रो रहे थे। इनके पूछने पर वो बच्चा कहने लगा, हम बहुत दिनों से भूखे हैं, हमारी माँ भूख की वजह से बीमार है, हमारी कुछ मदद कर दीजिए। उस लड़के ने वो पराठे इन बच्चों को दे दिए। दूसरे दिन फिर उस माँ बेटे ने पानी के साथ रोज़ा रखा और फिर मजदूरी पर चला गया, जबकि बड़ा भाई सारा दिन सोता रहा। उसकी माँ सारा दिन इबादत में मशगूल रही। रास्ते में उसको वही अल्लाह वाले बुजुर्ग मिले और कहने लगे कि बेटा क्या मजदूरी नहीं मिली? वो लड़का यूं ही कहने लगा कि नहीं, मुझे मजदूरी नहीं मिली और मेरी माँ 2 दिन से भी ना कुछ खाए पिए रोज़ा रख रही है। वो अल्लाह वाले कहने लगे, उसी दुकान पर जाकर सहरी और इफ्तारी का सामान ले जाओ और आज से तुम उसी दुकान पर काम पे लग जाना। वो अल्लाह वाले बुजुर्ग इससे कहने लगे, बेटा जो तुम्हारा बड़ा भाई है जो घर पे सो रहा है, उसे कहना कल मुझसे ज़रूर मिले आके। वो लड़का चौंका और सोचने लगा, मैंने तो इनको इसके बारे में कुछ नहीं बताया, इनको कैसे पता चला? ये कोई बहुत ही पहुंची हुई हस्ती है। वो लड़का कहने लगा, जी ठीक है, मैं कोशिश करूँगा। आज भी इसके भाई ने इफ्तार से पहले ही पेट भर के खाना खाया, मगर अल्लाह के करम से वो खाना बढ़ता ही जा रहा था। उसने जितना खाना था वो खा चुका। बाद में उस माँ बेटे दोनों ने पेट भर के खाना खाया, मगर फिर भी खाना खत्म ना हुआ। इस पर वो बड़ा बेटा बहुत ही हैरान हुआ कि आखिरकार खाना खत्म क्यों नहीं हुआ। फिर वो दूसरे दिन जैसे कैसे करके अपने भाई को इन बुजुर्ग के पास ले गया। वो बुजुर्ग इस लड़के से कहने लगे, ये लो 10 दरहम और जाकर अपनी माँ पर खर्च करना। ये सुनते ही उस लड़के का मुंह बन गया और वो ऊपर से कहने लगा, ठीक है। और वो अल्लाह वाले कहने लगे, कल तुमको इससे भी ज्यादा मिलेगा, पर शर्त ये है तुम रोज़ा रख कर आना। वो कहने लगा, हाँ हाँ ठीक है। रास्ते में उसको वही यतीम बच्चे मिले। इससे कहने लगे कि हमारी माँ बीमार है, इलाज के लिए पैसे चाहिए। तो इस नाफरमान ने इन बच्चों को धक्का देकर गिरा दिया और फिर दोस्तों के साथ रात भर इयाशी नशा करता रहा। सहरी के लिए माँ ने अपने बेटे को जगाया। वो नाफरमान नशे की हालत में घर आया। जब माँ ने उसको डांटा तो वो वहाँ पर भी चीखने लगा, मगर इसको मदहोशी में भी अल्लाह वाले की बात याद आई कि कल रोज़ा ज़रूर रखना है ताकि इसको ज़्यादा पैसे मिले।
اور وہ جلدی سے سحری کرنے لگا اور نیت روزے کی نہیں تھی، اسے صرف دکھاوے کے لیے سحری کھائی اور پھر جا کر سو گیا۔ جب اس کی آنکھ کھلی تو عصر کا وقت تھا۔ وہ جلدی سے اس اللہ والے کے پاس گیا تو ان بزرگ نے کہا کہ کیا تمہارا روزہ ہے؟ اس نے کہا جی ہاں میں روزے سے ہوں۔ پھر اللہ والے نے کہا سچ بتاؤ کیا تم روزے سے ہو؟ اس نے کہا آپ پوچھ لیجئے میرے بھائی سے، میں نے سحری کی تھی۔ اس پر اللہ والے نے کہا تم جھوٹ بولتے ہو، تم رات بھر نشے میں رہے ہو اور جوا کھیل رہے تھے، اپنی ماں کے ساتھ بدتمیزی کی، پھر دکھاوے کے لیے سحری کی۔ ان اللہ والے کی باتوں کو سن کر اسے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیسے جانتے ہیں۔ تو وہ لڑکا غصے میں آیا اور کہنے لگا اگر آپ میری مدد نہیں کرنا چاہتے تو صاف صاف کہہ دیں، اس طرح تماشا کیوں کھڑا کر رہے ہیں؟ اس پر چھوٹے بھائی نے کہا دیکھو تم اپنی غلطی مان لو۔ ان اللہ والے نے اس لڑکے کو بہت سمجھایا مگر وہ اپنی ضد پر اڑا رہا اور کہنے لگا آپ نے ان سب گاؤں والوں کے سامنے میری بہت بےعزتی کی ہے اور میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ اور وہ اپنے گھر واپس چلا گیا اور اللہ والے اس چھوٹے لڑکے کو سامان دیا اور کہا جاؤ اپنی ماں کے ساتھ روزہ افطار کرو۔ اور چھوٹا بھائی دکھی دل کے ساتھ اپنے گھر واپس آ گیا۔ اس نے ماں کو آ کر سارا واقعہ سنا دیا۔ ماں نے بھی اپنے بڑے بیٹے سے کہا کہ تم کیوں سدھر نہیں جاتے؟ اپنے چھوٹے بھائی کی طرح سب سے دعائیں لیا کرو۔ وہ پہلے ہی غصے میں بھرا ہوا تھا، اس نے ماں پر فوراً ہاتھ اٹھا دیا اور دھاڑتا ہوا گھر سے باہر نکل گیا۔ یہ دیکھ کر چھوٹے بھائی کو بہت افسوس ہوا، ماں بھی زوروں قطار رونے لگی۔ دونوں نے چپ چاپ افطاری کی، پھر وہ مسجد میں چلا گیا۔ وہاں پر وہ اللہ والے بزرگ کو دیکھتے ہی زوروں قطار رونے لگا۔ اللہ والے نے کہا کہ مجھے سب پتا ہے کہ تمہارا بھائی کتنی گہری کھائی میں گر چکا ہے۔ جب وہ اللہ والے کے ساتھ عشاء کی نماز کے بعد باہر آئے تو دیکھا دور سے ایک کتا بھاگتا ہوا آپ کے پاس آ رہا ہے۔ اللہ والے کے پاس آ کر وہ کتا آپ کے آگے پیچھے پھرنے لگا۔ وہ اللہ والے کہنے لگے کیا تم جانتے ہو یہ کون ہے؟ چھوٹے بھائی نے کہا نہیں میں نہیں جانتا۔ وہ اللہ والے کہنے لگے یہ تمہارا بڑا بھائی ہے اور اس کو اس کے گناہوں کی وجہ سے دنیا میں ہی سزا دی گئی ہے۔ وہ چھوٹا بھائی کہنے لگا نہیں یہ نہیں ہو سکتا، یہ جیسا بھی تھا میرا بھائی تھا۔ وہ اللہ والے کہنے لگے اس نے کل رات اپنی ماں پر ہاتھ اٹھایا، اس یتیم بچے کی بد دعا لی اور اس نے ماہ رمضان کی بے حرمتی کی۔ وہ لڑکا کہنے لگا پر جو بھی ہے میری ماں یہ غم برداشت نہیں کر سکے گی۔ اللہ والے نے کہا چلو اس سے ہی پوچھتے ہیں کیا یہ بھی اپنے گناہوں پر شرمندہ ہے؟ اس اللہ والے نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، پھر اس کتے کو غیب سے ایک طاقت ملی، اس نے انسانوں کی طرح بولنا شروع کر دیا۔ وہاں پر جو نمازی موجود تھے ان کی باتوں کو سننے لگے اور کتا کہنے لگا کہ میں اپنا تماشا بنانے والا ہوں، خود ہی بنانے والا تھا میں اپنا تماشا اپنے گناہوں کی۔ میں اپنی ماں پر ہاتھ اٹھا کر اپنے دوستوں کے ساتھ جوا کھیلتا رہا، شراب پیتا رہا۔ کچھ دیر بعد جب میں نے اپنے آپ کو دیکھا تو میں انسان سے کتا بن گیا۔ وہاں پر سب لوگ میرا مذاق بنا رہے تھے، آپ ٹھیک کہتی ہیں، میرا بھائی بھی سب ٹھیک کہتا ہے اور میں اب استغفار کرتا ہوں، اپنے تمام گناہوں سے معافی مانگتا ہوں۔ وہ کتا بنا روتا رہا، گر گراتا رہا، اللہ تعالیٰ سے بھیک مانگتا رہا اور پھر آپ نے اللہ والے نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی پھر سے انسان اس کو بنا دیجیے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا قبول کی اور پھر سے اس کو کتے سے انسان بنا دیا اللہ تعالیٰ نے۔ اللہ والے کہنے لگے اللہ پاک اب تم سے راضی ہو گئے ہیں، اب تم اللہ تعالیٰ کو خوش کرو گے۔ پھر اللہ پاک نے دونوں بھائیوں کو اتنا نوازا کہ دونوں بھائی مل کر تمام لوگوں کی مدد کرنے لگے اور بڑے بھائی نے پھر کبھی نہ روزہ چھوڑا اور نہ ہی نمازوں کو قضا کیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں ہر بری عادت سے، ہر برے کام اور گناہ سے بچائے۔ اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کر دیں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے اور ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اللہ حافظ۔